खालिक और मालिक मसीह यस्सु में मेरे जिंदा आसमानी बाप प्यारे खुदावंद यस्सु के नाम में आज शब मैं तेरी शुक्रगुजारी करता, तेरे नाम को जलाल देता और अपने घराने को यस्सु जितने लहू में छुपाता, तेरे लहू की बाढ़ में कवर करता हूँ मालिक खुदावंद। और जितने भी मेरे बहन भाई इस वक्त मुझे देख रहे हैं और खुदावंद तेरे कलाम को सुनने के लिए तैयार हैं, ऐ मालिक खुदा इन तमाम बेटों को, बेटियों को, बच्चों को जो अभी और इसके बाद सुनेंगे उन सबको बड़ी बरकत देना, ताकि मालिक खुदा उनकी जिंदगियों से तेरा जलाल जाहिर हो। इन सबको बड़ी हिकमत और दानिश दे और मोहब्बत वाला दिल दे, प्यार वाला दिल दे, ताकि मालिक खुदा ये दिल जान रूह से खुदावंद तुझ ईमान के बानी और कामल करने वाले यीशु मसीह पर ईमान रखें और खुदावंद तुझसे प्यार कर सकें और अपनी मोहब्बत का इजहार कर सकें। ऐ मालिक खुदावंद जितने भी इस वक्त ऑनलाइन हैं उन सबको बरकत दे और ख़ास तौर पर इंटरनेट को खुदावंद तेरे हाथ में देते हैं, हर तरह की डिस्टर्बिंग और हर तरह की तारीख की कुफतों से महफूज करना। जितना वक्त भी खुदावंद तेरे कलाम को, तेरी आवाज़ को मैं शेयर करूं, खुदावंद सबको बड़ी बरकत देना। मसीह हमारे खुदावंद यीशु मसीह के वसीला से आमीन आमीन आमीन। आप भी नीचे आमीन लिख सकते हैं। आमीन। हालेलुया हालेलुया। जी मेरे प्यारे भाइयों और बहनों, मसीह यीशु में आपकी सलामती हो। खुदावंदी हवा पाक खुदा आपको बरकत दे और अपनी पनाह में रखे, अपनी हिफाजत में रखे और खुदावंद अपने चेहरे का नूर आप पर चमकाए, आपको सलामती बख्शे और खुदावंद आपको बरकत दे, क्योंकि उसकी शान जो है जलाली है। क्योंकि खुदा के कलाम में भी लिखा है कि तेरी शान जलाली है। जब खुदावंद की शान जलाली है तो फिर ज़रूरी है कि हम उस ज़बूर के साथ गाया करें और उस गीत के साथ भी हमद सतैश किया करें कि तेरी शान जलाली नासरिया, तेन लोकी धन धन कहंदे ने, ओ पागां बख्तां वाले ने जेड़े घर विच तेरे रहंदे ने। आज शुक्रगुजार हैं वो बेटे बेटियां जो खुदावंद के घर में रहते हैं, खुदावंद की शुक्रगुजारी करते हैं, उसकी हामद करते हैं, उसकी तारीफ करते हैं और उसके कलाम को सुनते और बरकत पाते हैं। आए हम खुदा के कलाम मुकद्दस में से खुदावंद का पैगाम जो खुदा ने मेरे और आपके लिए आज रखा है, हम खुदा के कलाम में से सुनेंगे। किताब मुकद्दस में हमें मोहब्बत के बारे में बहुत सारी बातें मिलती हैं। पौलुस रसूल का खत करंथियों के नाम, उसका 14वां बाब और उसकी पहली आयत में आपके लिए पढ़ूंगा। खुदा के कलाम मुकद्दस में लिखा है, मोहब्बत के तालिब हो और हानि नेमतों की भी आरजू रखो, खुसूसन इसकी के नबूवत करो। हालेलुया। जो सबसे पहली बात जो खुदा के कलाम में से हमें मिलती है वो ये है कि मोहब्बत के तालिब रहो और हानि नेमतों के भी आरज़ूमंद हो। आज ज़रूरी है कि अगर हम मोहब्बत अपने दिल के अंदर रखना चाहते हैं, वो मोहब्बत जो रूहुल कुद्दस की तहरीक से खुदा ने हमें दी है, अगर उस मोहब्बत को अपनी ज़िंदगी के अंदर कायम रखेंगे, उस मोहब्बत को अपनी ज़िंदगी के अंदर जड़ पकड़ने की और आगे बढ़ने की हम इजाज़त देंगे, तो फिर मोहब्बत हमारी ज़िंदगी के अंदर, हमारे दिल के अंदर, हमारे ख़ानदानों के अंदर, हमारे बच्चों के अंदर जो है वो ट्रांसफ़र होगी। क्योंकि खुदा की जो मोहब्बत है वो ट्रांसफ़र होती है और मोहब्बत जो है बाज़ार में नहीं बिकती, ख़रीदी नहीं जा सकती। ये गॉड गिफ्ट है। ये खुदा की तरफ से आपको एक तोहफ़ा मिलता है जो आप उस मोहब्बत को एक्सेप्ट करते हैं। मोहब्बत दो किस्म की है, एक इब्लीस की तरफ से मोहब्बत होती है और एक खुदा की तरफ से मोहब्बत होती है। और जो इब्लीस की तरफ से मोहब्बत होती है उसके अंदर दुख होता है, तकलीफ होता है, गंदगी होती है, पलीदगी होती है, नापाकी आती है और उसके अंदर बुतपरस्ती आती है और बहुत कुछ उस मोहब्बत के अंदर होता है। लेकिन खुदा की मोहब्बत अगापे मोहब्बत है। खुदा की वो मोहब्बत है जिसने हमें चुन लिया। हम इस काबिल नहीं थे, हम तो रद्द किए हुए थे, लेकिन खुदा ने हमें चुन लिया, हमें आज़ाद किया और खुदा ने अपने बेटे और बेटियां हमें बनाया। एक शख्स जो है इस दुनिया के अंदर रहता है, अगर उसकी कोई वैल्यू ना हो तो लोग उसे दुत्कार देते हैं, उसको छोड़ देते हैं। लेकिन हम शुक्रगुजार हैं कि अपने उस मालिक खुदावंद के कि जिसने ना तो हमें छोड़ा ना हमें अकेले रखा, बल्कि अपने खून का फिदिया देकर हमें मोल लेकर खरीद लिया और अपनी मोहब्बत, अपने प्यार को, अपनी शफकत को जाहिर किया, ताकि हम उसकी मोहब्बत के अब तालिब हो जाएं। हमारी जिंदगी के अंदर तलब होनी चाहिए। जैसे आपको प्यास लगती है, आप प्यास के तलब होते हैं, इसी तरह आपको खुदा के कलाम की भी
तलब होनी चाहिए। और खुदा के कलाम में लिखा है कि मोहब्बत के तालिब रहो। जब हम मोहब्बत के तालिब रहेंगे तो खुदा अपनी बरक़ात को हमारी ज़िंदगी के अंदर उंडेलेगा और हम उन बरक़ात को अपनी ज़िंदगी के अंदर हासिल करेंगे। मेरे साथ एक और हवाला निकालिएगा, किताब मुक़द्दस में से मैं आपके लिए निकालना चाहता हूँ। पहला यूहन्ना और उसका 4 बाब और उसकी 6 आयत से मैं आपके लिए पढ़ता हूँ, बल्कि 4 बाब उसकी पहली आयत से मैं पढ़ता हूँ। खुदा के कलाम में लिखा है, ए अजीजो, पौलुस रसूल अपनी मोहब्बत, अपने प्यार को जब जाहिर करता है तो वो किसी को ओए करके नहीं बुलाता, किसी को हकारत के साथ नहीं बुलाता, बल्कि एक मोहब्बत के साथ, एक प्यार के साथ, जिसके अंदर अपनाहियत होती है, जिसके अंदर लगन होती है, जिसके अंदर चाहत होती है। और पौलुस रसूल अपनी उस लगन को, अपनी उस चाहत को यूं बयान करता है। वो कहता है, ए अजीजो, अजीज वो होते हैं जो बहुत दिल के करीब होते हैं, जिनसे हर तरह की बात की जा सकती है, जिससे हर किसी से हम आजादाना तौर पर बातचीत कर सकते हैं। और खुदा के कलाम में लिखा है कि अजीजो, हर एक रूह का यकीन ना करो बल्कि रूहों को आजमाओ। आज अगर हम किसी से मोहब्बत करते हैं, आज अगर हम किसी से प्यार करते हैं, तो जरूरी है कि हम हर एक उस रूह का जो खुदा की तरफ से है उसके साथ अपनी मोहब्बत का इजहार करें और उसकी मोहब्बत हमारी ज़िंदगी में कायम हो सकती है। अगर खुदावंद की मोहब्बत आपकी ज़िंदगी में कायम हो सकती है तो फिर ज़रूरी है कि उस मोहब्बत का जवाब हम यूँ दे सकते हैं जैसे कि पौलुस रसूल ने कहा, ए अजीज़ो, आओ हम एक दूसरे से मोहब्बत रखें। उसकी 8वीं और 7वीं और 8वीं आयत को ज़रूर पढ़िएगा। ए अजीज़ो, आओ हम एक दूसरे से मोहब्बत रखें, क्योंकि मोहब्बत खुदा की तरफ से है। ये खुदा का गिफ्ट है जो मैंने आपको बताया है। और अगर ये गिफ्ट अगर आपको दुनिया देती है, अगर ये गिफ्ट आपको दुनिया के लोग देते हैं और दुनिया की दौलत अगर आपको ये गिफ्ट देती है, तो वो किसी काम का आपके लिए नहीं होगा गिफ्ट, क्योंकि उस गिफ्ट के अंदर मैंने आपको बताया है कि वो जो गिफ्ट है उसके अंदर क्या कुछ मिलेगा वो आप बखूबी जानते हैं। लेकिन जो खुदा की तरफ से गिफ्ट होता है, जो गॉड गिफ्ट होता है, जो खुदावंद की मोहब्बत होती है, खुदा का जो प्यार होता है, उसके अंदर खुदा की ग्लोरी होती है, खुदावंद की प्रेजेंस होती है और खुदा की मोहब्बत हमारी जिंदगी के साथ साथ चलती है। जी अजीजों, खुदावंद आपको बरकत दे, खुदावंद आपके साथ हो और खुदावंद में आप हमेशा खुश रहें, खुदावंद में आप बने रहें, खुदावंद की बरकत को अपनी ज़िंदगी में रिसीव करते रहें और खुदावंद का जलाली और कवी हाथ आपकी ज़िंदगी में बड़ा रहे। और हम किताब मुक़द्दस में से, खुदा के कलाम में से देख रहे थे कि खुदा के कलाम में लिखा है कि अजीज़ों, आओ हम एक दूसरे से मोहब्बत रखें। मोहब्बत खुदा की तरफ से है। जो कोई मोहब्बत रखता है वो खुदा से पैदा हुआ है और खुदा को जानता है। अगर हम खुदा को जानना चाहते हैं, अगर खुदा की मोहब्बत को अपनी ज़िंदगी के अंदर रिसीव करना चाहते हैं, तो फिर हमें उस मोहब्बत के माहनी को जानने की ज़रूरत है, खुदा की उस अलूहियत को जानने की ज़रूरत है, क्योंकि खुदा मोहब्बत है। खुदा इंसान के अंदर अपनी मोहब्बत को ट्रांसफ़र करता है और खुदा ने अपनी मोहब्बत की खूबी जाहिर की है। ज़रूरी है कि हम खुदा की मोहब्बत को अपनी ज़िंदगी के अंदर बहुत ज़्यादा वैल्यू दें। और किताब मुक़द्दस में लिखा है, क्योंकि मोहब्बत खुदा की तरफ से है, ये खुदा का एक गिफ्ट है, खुदा की तरफ से हमें मिलता है। और लिखा है कि जो कोई मोहब्बत रखता है वो खुदा से पैदा होता है और हमारा एक नया जन्म होता है। अगर हम गुनाह की ज़िंदगी के अंदर होते हैं, बदी की ज़िंदगी के अंदर होते हैं, लेकिन जब हम खुदावंद की मोहब्बत में, खुदावंद की ओबीडियंट में आ जाते हैं, तो फिर खुदा हमसे कलाम करता है। जब खुदा हमसे कलाम करता है तो फिर हम खुदा के गहरे भेदों को जानते हैं, खुदा की अलूहियत को जानते हैं और खुदा अपनी पाक रूह की तहरीक से हमारी ज़िंदगी के अंदर उस मोहब्बत को बढ़ने देता है, ताकि वो मोहब्बत बढ़कर खुदा के लिए इस्तेमाल और खर्च हो। और खुदा के कलाम में लिखा है, जो मोहब्बत नहीं रखता वो खुदा को नहीं जानता, क्योंकि खुदा मोहब्बत है। अजीजों, खुदा ने जो आपको वक्त दिया है, उस वक्त में से खुदा के कलाम को, खुदा की बातों को जानने के लिए अपने आप को खुदावंद के हुजूर पेश कर दें। खुदा यही चाहता है कि आप खुदा की मर्जी पूरी करें।
کیونکہ خدا کے کلام میں لکھا ہے کہ جو محبت نہیں رکھتا وہ خدا کو نہیں جانتا۔ اگر ہم خدا کو جاننا چاہتے ہیں، خدا کی محبت کو اپنی زندگی کا حصہ بنانا چاہتے ہیں، تو پھر ہمیں خدا سے اپنی محبت کا اظہار کرنا پڑے گا۔ ہمیں کہنا پڑے گا آئی لو یو جیزس، آئی لو یو گاڈ، آئی لو یو ہولی اسپرٹ، اور ہمیں یہ کہنا پڑے گا کیونکہ خدا محبت ہے۔ کیونکہ لکھا ہے کہ جو محبت خدا کو ہم سے ہے وہ اس سے ظاہر ہوئی ہے کہ خدا نے اپنے اکلوتے بیٹے کو دنیا میں بھیجا تاکہ ہم اس کے سبب سے زندہ رہیں۔ خدا نے ہمیں زندگی بخشنے کے لیے اپنے بیٹے کو اس دنیا میں بھیج دیا ہے تاکہ جو کوئی اب اس پر ایمان لائے ہلاک نہ ہو بلکہ ہمیشہ کی زندگی پائے۔ کیونکہ اکلوتا بیٹا کو دنیا میں اس لیے خدا نے بھیجا اپنے اکلوتے بیٹے کو تاکہ ہم اس کے سبب سے زندہ رہیں۔ کیونکہ جو زندگی مجھے اور آپ کو دی گئی ہے وہ اس لیے دی گئی ہے کہ ہم اس روح زمین پر زندہ رہیں، اور یہ محبت خدا کی طرف سے ہمیں ملی ہے، اور خدا نے ہمیں گاڈ گفٹ دی ہے کہ ہم اس محبت میں قائم رہیں۔ لکھا ہے محبت اس میں نہیں کہ ہم نے خدا سے محبت کی، بلکہ اس میں ہے کہ اس نے ہم سے محبت کی اور ہمارے گناہوں کے کفارے کے لیے اپنے بیٹے کو بھیج دیا ہے۔ جب خدا نے اپنے بیٹے کو اس دنیا میں بھیج دیا ہے، اپنی محبت کو ظاہر کیا ہے، تو ضروری ہے کہ ہم اپنی محبت کا اظہار ایک دوسرے سے کریں، اپنے بھائیوں سے، اپنی بہنوں سے، اپنے خاندان کے اندر محبت کا اظہار کریں، کلیسیاؤں کے اندر اس کا اظہار کریں، خدا کے خادموں کے سامنے اقرار کریں، اور خدا کی محبت کو اپنی زندگی میں بڑھنے دیں۔ کیونکہ خدا کی محبت یہی ہے کہ ہم خدا کی روح کے مطابق، خدا کی تحریک کے مطابق چلیں۔ کیونکہ خدا کے کلام میں لکھا ہے کہ جو کوئی روح یسوع کا اقرار نہ کرے وہ خدا کی طرف سے نہیں۔ یہی مخالف مسیح کی روح ہے جس کی خبر تم سن چکے ہو کہ آنے والی ہے، بلکہ اب بھی دنیا میں موجود ہے۔ کیونکہ ابلیس جو ہے وہ نہیں چاہتا کہ آپ کی زندگی کے اندر محبت آئے، آپ کی زندگی کے اندر محبت کے پھول کھلیں۔ وہ آپ کی زندگی کے اندر ایسا بیج ڈالنا چاہتا ہے جو کڑوا ہو، جو کڑوے دانے بیج وہ آپ کی زندگی میں بوئے گا، وہ آپ کی زندگی کی تاریک راہوں کو برباد کر دے گا۔ آپ کی زندگی کے اندر جو تاریکی ہے اس کو اور زیادہ برباد کرے گا، آپ کے خاندانوں کو برباد کرے گا، آپ کی فیملیوں کے اندر اس بیج کو وہ پھینک دے گا۔ لیکن خدا کا بیٹا یسوع مسیح اس لیے آیا تاکہ وہ ابلیس کے کاموں کو کچلے۔ کیونکہ جو خدا کو جانتا ہے خدا اس کی سنتا ہے، جو خدا سے نہیں وہ خدا کی بھی نہیں سنتا۔ اسی سے ہم حق کی روح اور گمراہی کی روح کو پہچان سکتے ہیں۔ خدا نے ہمیں یہ ایک لیول دیا ہے، خدا نے ہمیں یہ سمجھنے کے لیے ایک گہری تحریک دی ہے، کسی سے ہم حق کی روح کو اور گمراہی کی روح کو پہچان سکتے ہیں کہ گمراہی کی روح جو ہے وہ ابلیس کی طرف سے ہے، اور ابلیس نہیں چاہتا کہ وہ محبت کو قائم کرے، کیونکہ خدا کی محبت جو ہے وہ لازوال ہے، اور خدا نے اپنی محبت کا اظہار ہماری زندگی کے اندر کر دیا ہے۔ آئیں ایک اور حوالہ خدا کے کلام میں سے ہم دیکھیں گے، پالوس رسول کا خط کرنتھیوں کے نام، اس کا 13واں باب، اس کی پہلی 2 آیات میں لکھا ہے، پالوس رسول کہتا ہے کہ اگر میں آدمیوں اور فرشتوں کی زبانیں بولوں اور محبت نہ رکھوں تو میں ٹھنٹھناتا پیتل یا جھنجھلاتی چھاچ ہوں۔ پالوس رسول کے کہنے کا مطلب یہ تھا کہ اگر میں آدمیوں اور فرشتوں کی زبانیں بولوں، یعنی کہ میں اگر اپنی جو محبت ہے لوگوں کے سامنے کروں اور اپنی محبت ایسے شو کروں کہ جیسے ایک فرشتہ کرتا ہے جو اپنے آپ کو پاکیزہ سمجھتا ہے، لیکن اگر اس محبت کے اندر تڑپ نہ ہو، اس محبت کے اندر خلوص نہ ہو، تو وہ کہتا ہے وہ محبت جو ہے ٹھنٹھناتا پیتل اور جھنجھلاتی چھاچ ہے۔ وہ کہتا ہے کہ اگر مجھے نبوت ملے اور سب بھیدوں اور کل علم کی واقفیت ہو اور میرا ایمان یہاں تک کامل ہو کہ پہاڑوں کو ہٹا دوں اور محبت نہ رکھوں تو میں کچھ بھی نہیں۔ محبت کیا ہے؟ وہ کہتا ہے کہ اگر میں اپنا سارا مال غریبوں کو کھلا دوں یا اپنا بدن جلنے کو دے دوں اور محبت نہ رکھوں تو مجھے کچھ بھی فائدہ نہیں ہے۔ اگر آپ فائدہ لینا چاہتے ہیں تو آپ کو خداوند کی محبت کا اظہار کرنا چاہیے اور اس محبت کو اپنی زندگی کے اندر اپنانے کی ضرورت ہے، کیونکہ خدا کے کلام میں لکھا ہے کہ محبت صابر ہے، کیونکہ وہ صبر کرتی ہے اور مہربان ہے۔ محبت حسد نہیں کرتی اور محبت شیخی نہیں مارتی،
झंझलाती नहीं, बदगुमानी नहीं करती, बदकारी से खुश नहीं होती, बल्कि रास्ते से खुश होती है, सब कुछ सह लेती है, सब कुछ यकीन करती है, सब बातों की उम्मीद रखती है, सब बातों की बर्दाश्त करती है। मोहब्बत को ज़वाल नहीं, नबूवतें हो तो माकूफ हो जाएंगी, ज़ुबानें हो तो जाती रहेंगी, इल्म हो तो मिट जाएगा, क्योंकि हमारा इल्म जो है नाकिस है और हमारी नबूवत नातमाम, लेकिन जब कामिल आएगा तो नाकिस से जाता रहेगा। पालूस रसूल कहता है कि जब मैं बच्चा था तो बच्चों की तरह बोलता था, बच्चों की तरह मेरी तबीयत थी, बच्चों की सी समझ थी, लेकिन जब जवान हुआ तो बच्चों की बातों को तर्क कर दिया। अब हमको आईना में धुंधला सा दिखाई देता है, मगर उस वक़्त यानी जब यीशु मसीह आसमान से आएंगे, वो कहता है कि रूबरू देखेंगे, उस वक़्त मेरा इल्म नाकस है, मगर उस वक़्त ऐसे पूरे तौर पर पहचान लूंगा जैसा मैं पहचाना गया हूँ। वो कहता है गर्ज ईमान, उम्मीद, मोहब्बत ये तीनों दायमी है, मगर अफजल इसमें मोहब्बत है। मेरे अजीज भाई और बहनों, खुदा की मोहब्बत ये है कि हम खुदावंद खुदा से प्यार करें, अपनी मोहब्बत का इजहार करें और अपने उस मालिक खुदावंद का शुक्र करें कि जिसने आपको उस मोहब्बत के लिए बुलाया है। उसने अपनी मोहब्बत को इस दुनिया में बनीनो इंसान में अपनी मोहब्बत को भेज दिया यीशु मसीह के वसीले से, ताकि बनीनो इंसान के अंदर खुदावंद यीशु मसीह की मोहब्बत आ जाए, क्योंकि खुदा मोहब्बत है। और खुदा की मोहब्बत को हमने किस तरह जाना? जब उसने दुनिया की परवाह की और बनीनो इंसान के लिए अपना बेटा बख्श दिया, सब उस पर ईमान लाने से बच जाएं, खुदावंद की हजूरी में आ जाएं। और इसलिए तो यूहन्ना के इंजील में लिखा है कि जो मोहब्बत नहीं रखता वो खुदा को नहीं जानता, क्योंकि खुदा मोहब्बत है। ज़रूरी है कि अगर हम खुदा को जानना चाहते हैं, खुदा की मोहब्बत को अपनाना चाहते हैं, तो फिर हमें खुदावंद की उस बात को याद रखने की ज़रूरत है जो यूहन्ना की इंजील में लिखी गई है, क्योंकि खुदा ने दुनिया से ऐसी मोहब्बत रखी कि उसने अपना इकलौता बेटा बख्श दिया, ताकि जो कोई उस पर ईमान लाए हलाक न हो बल्कि हमेशा की ज़िंदगी पाए। और खुदा ने जब आपको ये मोहब्बत दी है तो फिर आप अपनी ज़िंदगी से हर तरह की रियाकारी, दिखावे की मोहब्बत अपनी ज़िंदगी से निकाल दें, और इंसानी मुंह के अंदर जो आपके अंदर अल्फाज हैं, आपके मुंह के अंदर जज्बात के अंदर अल्फाज हैं, उन अल्फाजों को मोहब्बत के ज़रिए सामने लेकर आएँ, ताकि आपकी सारी मोहब्बत की तालीमात, खुदावंद की मोहब्बत, खुदावंद का प्यार आपकी ज़िंदगी के अंदर रोनमा होना चाहिए। आपके बोलने से खुदावंद की मोहब्बत ज़ाहिर होनी चाहिए, आपके बातचीत से, आपके किरदार से खुदावंद की मोहब्बत ज़ाहिर होनी चाहिए, क्योंकि खुदा मोहब्बत है। मरकस की अंजील और उसके 7 बाब उसकी 6 आयत में लिखा है, और उसने उनसे कहा, यशायाह ने तुम रियाकारों के हक में क्या खूब नबूवत की है, जैसे लिखा है कि ये लोग होंठों से तो मेरी ताज़ीम करते हैं, लेकिन इनके दिल मुझसे दूर हैं। मेरे अजीज भाई और बहनों, खुदा नहीं चाहता कि आपके दिल जो हैं दूर हों। खुदा यही चाहता है कि आप हर एक इंसान की तौबा तक नौबत पहुँचे। अगर कोई इंसान खुदावंद से मोहब्बत करता है, प्यार करता है, तो फिर ज़रूरी है कि वो खुदावंद यीशु मसीह पर ईमान लाए, तौबा करे, इकरार करे और खुदावंद यीशु मसीह को अपना शख्सी निजात दहिंदा मान ले। और खुदावंद के कलाम में लिखा है, मरकस की अंजील उसका 7 बाब उसकी 6 आयत में लिखा है कि उसने उनसे कहा, यशायाह ने तुम रियाकारों के हक में क्या खूब नबूवत की, जैसा लिखा है कि ये लोग होंठों से तो मेरी ताज़ीम करते हैं, लेकिन इनके दिल मुझसे दूर हैं, ये बेफायदा मेरी परस्तश करते हैं, क्योंकि इंसानी हकाम की तालीम देते हैं। तुम खुदा के हुक्म को तर्क करके आदमियों की रवायात को कायम रखते हो। उसने कहा, तुम अपनी रवायात को मानने के लिए खुदा के हुक्म को बातिल करते हो। आज दुनिया के अंदर लोग जो है खुदा की मोहब्बत को झुटलाते हैं, क्योंकि खुदा की मोहब्बत है उनकी जिंदगियों में ठंडी पड़ गई है, क्योंकि खुदा के कलाम में लिखा है कि आखिर वक्त में मोहब्बत जो है वह ठंडी पड़ जाएगी, कमज़ोर हो जाएगी। और अगर आसमानी बाप जो असल हमारी निजात है, जब हमें कुव्वत देगा और अपनी मोहब्बत की खूबी हमारी ज़िंदगी के अंदर डाल देगा, तो वो मोहब्बत हमारी ज़िंदगी के अंदर ताज़ा दम हो जाएगी, हमारी ज़िंदगी के अंदर बहाली लेकर आएगी। हमारी ज़िंदगी के अंदर उस ठंडेपन को ख़त्म करके खुदा अपनी मोहब्बत की खूबी को ज़ाहिर करेगा। और खुदा के कलाम में लिखा है, मुकाशवा की किताब उसका 2 बाब उसकी 4 आयत में लिखा है कि मगर मुझे तुझसे ये शिकायत है कि तूने अपनी पहली से मोहब्बत छोड़ दी। खुदावंद
چاہتا ہے کہ وہ آپ سے محبت کرے۔ آج دنیا جو ہے، دنیا نے اپنی اس محبت کو جو خدا کی محبت تھی اس نے چھوڑ دیا، اور خدا یہاں شکوہ کرتا ہے، خدا یسوع مسیح شکوہ کرتا ہے۔ وہ کہتا ہے کہ مجھے تجھ سے یہ شکایت ہے کہ تو نے اپنی پہلی سی محبت چھوڑ دی ہے۔ آج ضروری ہے کہ ہم اپنی محبت کو قائم کریں، اور خداوند نے ہمیں ایسی برکتیں دی ہوئی ہیں، خدا نے ہمیں ایسی نعمتیں دی ہوئی ہیں کہ جن کا ہم اس محبت کے ذریعے اس کا شکر ادا کر سکتے ہیں، خداوند کی محبت کو اپنی زندگی کا حصہ بنا سکتے ہیں، کیونکہ خدا کے کلام میں لکھا ہے کہ تم خدا کے حکم کو ترک کر کے آدمیوں کی روایات کو قائم رکھنا چاہتے ہو۔ ہمیں انسانوں کو خوش نہیں کرنا، ہمیں انسانوں کو خوش کرنے کے لیے ایسے کام نہیں کرنے، بلکہ ہمیں وہ کام کرنا ہے جس سے خدا خوش ہو۔ اور خدا کی محبت یہی ہے کہ اس نے اپنی جان کو عزیز رکھا اور اسے تمام بنی انسان کے لیے دے دیا، کفارے کے لیے دے دیا، اور اپنا بدن صلیب پر لے گیا تاکہ اب جو کوئی اس پر ایمان لائے وہ ہلاک نہ ہو بلکہ ہمیشہ کی زندگی پائے۔ کیونکہ میرے اور آپ کے پیارے خداوند یسوع مسیح نے میرے اور آپ کے لیے سر پر کانٹوں کا تاج پہنا، اس کے ہاتھوں اور پاؤں میں کیل ٹھونکے گئے، اس کی پسلی میں نیزہ مارا گیا اور خون اور پانی بہہ نکلا، اور جس نے بھی دیکھا اس نے کہا بے شک یہ خدا کا بیٹا ہے۔ اس نے ایمان رکھا، اس کی محبت خدا سے ظاہر ہوئی۔ آج خدا یہی چاہتا ہے کہ ہم اس محبت کو اپنے خاندانوں کے اندر، اپنے عزیزوں کے اندر، کلیسیاؤں کے اندر قائم کریں، ساری نفرتوں کو ختم کریں، کیونکہ خداوند محبت ہے، اور خدا محبت ہے۔ ضروری ہے کہ جو کوئی محبت کرتا ہے وہ خدا سے ہے۔ خاندانی محبت میں خدا کو آپ پہچان سکتے ہیں، کلیسیائی محبت میں خدا آپ کو پہچانے گا، برادرانہ محبت میں خدا آپ کو پہچانے گا، اور آپ کی برادرانہ محبت میں خدا آپ کو پہچانے گا کہ آپ کس طریقے سے محبت کرتے ہو۔ آپ اگر محبت کرنا چاہتے ہو، پیار کرنا چاہتے ہو، تو آج اپنی زندگی کے اندر اقرار کریں، اپنی کمزوریوں کا، اپنی خامیوں کا اقرار کریں کہ اے مالک خداوند میری زندگی کے اندر محبت کی کمی ہے، کیونکہ محبت جو ہے وہ میری زندگی کے اندر کم ہے، تو خداوند اپنی محبت، اپنے پیار کو آپ کی زندگی کے اندر ڈال دے گا۔ اور خدا یہی چاہتا ہے کہ اس کی محبت جو ہے وہ کامل ہے، اس کی محبت جو ہے وہ فائنل ہے، اور اس کی محبت آپ کی زندگی کے اندر قائم رہنی چاہیے، کیونکہ خدا محبت ہے، اور خدا نے بھی دنیا سے ایسی محبت کی تاکہ جو کوئی اس پر ایمان لائے، اور خداوند خدا اپنے بیٹے کو اس دنیا میں بھیجے تاکہ جو کوئی اب اس پر ایمان لائے ہلاک نہ ہو، ہمیشہ کی زندگی پائے۔ یہ خدا کا منصوبہ تھا، اور وہ منصوبہ آج سے 2000 سال پہلے پورا ہو چکا ہے۔ خدا نے اپنے بیٹے کو بھیج دیا ہے، اب اس بیٹے نے ایک حکم دیا ہے، وہ میرے اور آپ کے لیے ہے، اور وہ حکم میں آپ کے لیے پڑھ کر سناتا ہوں۔ یوحنا کی انجیل اور اس کا 14واں باب اور اس کی 15ویں آیت میں آپ کے لیے پڑھنا چاہوں گا۔ یہ خداوند یسوع مسیح کا حکم ہے۔ خدا کے کلام میں لکھا ہے کہ اگر تم مجھ سے محبت رکھتے ہو تو میرے حکموں پر عمل کرو گے، اور میں بھی باپ سے درخواست کروں گا کہ وہ تمہیں دوسرا مددگار بخشے کہ اب تک تمہارے ساتھ رہے۔ خدا نے میرے اور آپ کے لیے یہ حکم کیا ہے کہ ہم خداوند کے اگر حکم مانیں گے، خداوند کی بات کو مانیں گے، سمجھیں گے، تو خدا کے کلام میں لکھا ہے کہ اگر تم مجھ سے محبت رکھتے ہو تو میرے حکموں کو بھی مانو گے۔ آج ہمیں خداوند کے حکموں کو ماننا ہے، خداوند کے کلام کو اپنی زندگی کا حصہ بنانا ہے، توبہ کرنی ہے، اقرار کرنا ہے، بپتسمہ لینا ہے، اور اس خداوند یسوع مسیح کو اپنا شخصی نجات دہندہ ماننا ہے، کیونکہ عزیزو وقت بہت قریب ہے، اور یہ اینڈ ٹائم ہے۔ اب وقت نہیں ہے بالکل ہی کہ آپ اگر کہیں کہ جی میں وقت بعد میں نکالوں گا خدا سے محبت کے لیے، بلکہ خدا نے جو آپ کو وقت دیا ہے اس میں خدا کے ساتھ محبت کریں، خدا کے ساتھ پیار کریں، تاکہ خدا آپ کی محبت اور زیادہ بڑھائے۔ اور یہ محبت ایسے ہے جیسے کہ آپ سمندر کے اندر جائیں تو سمندر سے اگر آپ پانی نکالیں گے تو وہ کم نہیں ہوگا، جتنے مرضی بالٹیاں، جتنے مرضی آپ کین بھر لیں، لیکن وہ اسی طرح قائم و دائم رہے گا۔ خدا کی محبت بھی اس گہرے سمندر کی طرح ہے، جس طرح کہ گہرے سمندر کے اندر بہت سارا ذخیرہ ہوتا ہے، بہت سارا خزانہ ہوتا ہے، بہت ساری مچھلیاں ہوتی ہیں، اور بہت ساری نعمتیں
سمندروں کے اندر بھی خدا نے رکھی ہیں، اور سمندر کے اندر بہت سارا پانی ہوتا ہے، اسی طرح جتنا پانی سمندروں کے اندر ہوتا ہے اس سے کہیں بڑھ کے خدا کی محبت انسان کے ساتھ ظاہر ہوئی ہے، اور وہ محبت جو ہے مجسم کلام یہوشوا مشاخ یسوع مسیح ناصری کے وسیلے سے ظاہر ہوئی ہے، یعنی یسوع مسیح کے وسیلے سے ظاہر ہوئی ہے، اور یسوع مسیح نے اپنی محبت، اپنے پیار کو میرے اور آپ کے لیے قربان کر دیا ہے۔ اب ضروری ہے کہ جو کوئی اس پر ایمان لائے اب وہ ہلاک نہ ہو بلکہ ہمیشہ کی زندگی پائے۔ ہم دعا کرتے ہیں۔ آسمانی باپ، پیارے خداوند یسوع کے نام میں ہم تیرا شکر، تیری تعریف کرتے ہیں۔ ہاللویہ، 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 ہاللویہ۔ اے مالک خداوند، ہم تیرا شکر کرتے ہیں تیری لازوال محبت کے لیے، تیرے پیار کے لیے جو تو نے ہم سے کی ہے۔ اے مالک خدا تو نے ہم سے محبت کی ہے، اس محبت کی خوبی تو نے ظاہر کی ہے۔ اے مالک خدا ہمیں توفیق دے تاکہ ہم تیری محبت میں اسی طرح قائم و دائم رہیں، اور جب تک اس روح زمین پر زندہ رہیں تیرے جلال کے لیے خرچ اور استعمال ہوں۔ ہم سب کو بڑی برکت دے، اور اسی ایمان میں ہمیں اور زیادہ بڑھوتی دے تاکہ ہماری محبت کلیسیاؤں کے اندر، خاندانوں کے اندر بڑی رہے، اور ہم خدا ایمان، امید، محبت جو تینوں دائمی ہیں لیکن افضل اس میں محبت ہے، اس محبت کے اندر قائم رہیں، اور سارا جلال خداوند تیرے بیٹے یسوع مسیح کو دے سکیں۔ مسیح ہمارے خداوند یسوع مسیح کے وسیلہ سے آمین، آمین، آمین۔ خداوند آپ سب کو بڑی برکت دے۔ خداوند کا جلالی، قوی اور مبارک اور فتح مند ہاتھ آپ کی زندگی میں بڑا رہے۔ اپنی زندگیاں اپنے مالک خداوند کو دیں، شکر گزاری کریں، توبہ کریں، اقرار کریں، بپتسمہ لیں، اور ہمیشہ کی زندگی میں داخل ہوں۔ خدا اس کلام کے وسیلے سے اور اس دعا کے ذریعے سے خدا آپ کو بڑی برکت دے۔ خداوند آپ کو سلامتی بخشے اور اپنی پناہ میں رکھے۔ گاڈ بلیس یو۔ بائے بائے۔